अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। 190 मिलियन पाउंड का केस जो है वो फ़र्ग हो गया है। पीटीआई के हाथ जो हैं वो बहुत ही अहम सबूत लागे हैं, वो भी बरतानिया से। तो आइए पहले सलमान अकरम राजा साहब की बहुत ही अहम किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनते हैं, उसके बाद बात करते हैं। आप बरतानिया छोड़ दीजिए और उस तनाजुर में इस पैसे का तस्वीर होता है, क्योंकि ये पैसा अकाउंटों में था, कोई जुर्म साबित नहीं था बरतानिया में, बरतानिया से बाहर भी कोई जुर्म साबित नहीं था। उन्होंने सिर्फ ये कहा कि चूंकि आपको हम अब शक की नज़र से देख रहे हैं पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद, इसलिए हमें यह साबित नहीं करना कि यह पैसा किसी जुर्म के नतीजे में बरतानिया आया है या कोई और इसमें ख़राबी है। हम सिर्फ आपको ये कह रहे हैं कि यहाँ से आप चले जाइए। पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट के बाद हम ये समझते हैं कि आपको इस मुल्क में नहीं रहना चाहिए, आप यहाँ से चले जाइए। तो एक मायदा होता है मलिक रियाज ख़ानदान, अली मलिक साहब और नेशनल क्राइम एजेंसी के दरमियान। उस मायदे की भी जो चीदा बातें हैं वो इस इंग्लैंड एंड वेल्स हाई कोर्ट के फैसले में आ गई हैं। ये पहली बार वो मायदा अब हमारे सामने आया है, अगरचे पूरा मायदा सामने नहीं आया, लेकिन उसकी जो अहम शिकें हैं वो उन्होंने उनका जिक्र इस फैसले में कर दिया है, पैराग्राफ 45 और 84 में। इंग्लैंड एंड वेल्स हाई कोर्ट कहती है कि ये एक बायलैटरल मायदा है, यानी कि दो फरीकैन के दरमियान मायदा है। एक तरफ अली मलिक साहब हैं, दूसरी जानिब नेशनल क्राइम एजेंसी है। इसमें हुकूमत पाकिस्तान का कोई अमल दखल नहीं है, ये दो फरीकैन का मायदा है। उस मायदे में ये लिखा हुआ है कि जो रकूम वहाँ फ्रीज की गई हैं, जो अकाउंट वहाँ फ्रीज किए गए हैं, उनको डी फ्रीज किया जाएगा और वो रकम जो उन अकाउंट्स में मौजूद है उसको पाकिस्तान में सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में मुंतकिल किया जाएगा, जो अकाउंट खोला गया है बहरिया टाउन की तरफ से वाजिबुल अदा 460 बिलियन रुपए की अदायगी के लिए, और ये अदायगी होनी है मलीर डेवलपमेंट अथॉरिटी को। लिहाजा उस फैसले में ही, उस मायदे में ये लिख दिया गया और फैसले में इसका जिक्र है कि ये रकम हम रिलीज इसलिए कर रहे हैं कि आप इसको लेकर जाएंगे पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में डालने के लिए, वहां डालेंगे आप। और बराह रास्त यही होता है। फिर 6 नवंबर 2019 को यह मायदा होता है अली मलिक और नेशनल क्राइम एजेंसी के दरमियान। उसी दिन 6 नवंबर को नेशनल क्राइम एजेंसी एक प्रेस रिलीज जारी करती है, और इस प्रेस रिलीज का बहुत चर्चा इस जजमेंट में भी हुआ जो राना नासिर जावेद साहब ने दी, और पहले भी होता रहा है। उस प्रेस रिलीज में नेशनल क्राइम एजेंसी बरतानिया की कहती है दैट मनी विल बी रिटर्न्ड टू द स्टेट ऑफ पाकिस्तान। अब ये जो अल्फाज हैं स्टेट ऑफ पाकिस्तान, इनको लेकर एक मफरूज़ा घड़ा गया कि ये पैसा तो ख़जाने में आना था, ये इस अकाउंट में कैसे चला गया। शायद उस वक्त की हुकूमत ने, इमरान खान साहब ने कुछ ऐसा किया कि उसके नतीजे में ये पैसा ख़जाने में आने की बजाय सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में चला गया, जहाँ बहरिया टाउन ने अदायगी करनी थी मलीर की ज़मीन की। ये बिल्कुल गलत मफरूज़ा था, और आज ये बिल्कुल अया हो गया है कि ये झूठ पर मबनी मफरूज़ा था। मायदा ही ये था कि ये पैसा बराह रास्त बरतानिया से सुप्रीम कोर्ट के उस अकाउंट में आएगा जो खोला गया है मलीर के पैसों की अदायगी के लिए, और यही होता है। 6 नवंबर 2019 अहम डेट है, इसी दिन वो प्रेस रिलीज है, इसी दिन ये मायदा है। काबीना के सामने 3 दिसंबर 2019 को मामला आता है। काबीना के सामने जो मामला आता है वो सिर्फ इतना है कि जो ये मायदा अली मलिक और नेशनल क्राइम एजेंसी का हुआ है, नेशनल क्राइम एजेंसी की ये इस्तदा है कि इसको खुफिया रखा जाए। उनका ठीक है, हम खुफिया रख लेते हैं, हमारा कोई इससे लेना देना नहीं। इस 3 दिसंबर की काबीना की मीटिंग से पहले 29 नवंबर को 100 मिलियन पाउंड सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में आ चुके थे, यानी कि 6 नवंबर के फैसले पर अमल दरामद भी शुरू हो चुका था। 29 नवंबर को 100 मिलियन 101 मिलियन पाउंड सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्रार के अकाउंट में मुंतकिल हो चुके थे। उसके बाद ये काबीना में बात होती है। लिहाजा ये बिल्कुल गलत है कि काबीना से कोई फैसला लेकर वो पैसा जो रियासत के ख़जाने में आना था उस पैसे को मुंतकिल किया गया सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में, ये गलत बात है। और यहाँ तक इंग्लैंड एंड वेल्स हाई कोर्ट ने लिखा है अपने फैसले में कि जो पैसा सुप्रीम कोर्ट अकाउंट में जाना था वहाँ से आगे उसकी अदायगी अगर मलीर डेवलपमेंट अथॉरिटी को होती है, तो मलीर डेवलपमेंट अथॉरिटी की जो ज़मीन मुफ्त में दी गई थी बहरिया टाउन को, वो हुकूमती ज़मीन थी, वो सरकारी ज़मीन थी। लिहाजा उसकी अदायगी भी इसी ज़ुमरे में आएगी कि यह सरकार को अदायगी हो रही है। जब सरकार की ज़मीन आपने मुफ्त दे दी किसी को और उस ज़मीन की अदायगी होती है तो अदायगी सरकार को है।
یہ لکھا انہوں نے کہ ملیر ڈیولپمنٹ اتھارٹی جو ہے کالونائزیشن آف گورنمنٹ لینڈز ایکٹ 1912 کے تحت کام کرتی ہے. یہ تمام زمین جو تھی اس قانون کے تابع تھی اور اس کو دیا گیا، لہٰذا اس زمین کی جو ادائیگی ہے وہ ریاست کو ادائیگی ہے. تو یہ پیسہ ریاست ہی کے پاس آیا، کیا آنا تھا. لیکن اس میں ایک قدم اور تھا. جب یہ پیسہ سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں آیا تو یہ کوئی بحریہ ٹاؤن یا ملک ریاض کی جیب میں نہیں گیا، یہ سپریم کورٹ کی دسترس میں آیا نا. اس کی حوالگی تو سپریم کورٹ کو کی گئی. سپریم کورٹ کو اب بھی یہ اختیار تھا، برطانیہ میں کوئی بھی معاہدہ ہوا ہو 6 نومبر کو علی ملک اور نیشنل کرائم ایجنسی کے مابین، کس پیسے سے کیا کرنا ہے. سپریم کورٹ کوئی مجبور محض تو نہیں ہے. جب ہمارے سپریم کورٹ کے پاس یہ پیسہ آیا، سپریم کورٹ نے فیصلہ کرنا تھا کہ اس پیسے کو آگے ملیر ڈیولپمنٹ اتھارٹی کو دے دیا جائے یا اس پیسے کو سرکار کو دے دیا جائے کسی اور مد میں. اور یہی ہوا. 23 نومبر 2023 کو پاکستان سپریم کورٹ نے یہ کہا کہ جو پیسہ اس اکاؤنٹ میں آیا تھا 34 ارب روپے بنتے تھے وہ روپیوں میں، اس کا جو متبادل تھا، جو فارن کرنسی تھی، وہ تو سیدھا پہلے دن ہی 171 ملین پاؤنڈ وہ چلے گئے تھے اسٹیٹ بینک کے پاس ہمارے فارن ایکسچینج ریزروز میں. اس کا جو ایکویولنٹ اماؤنٹ ہوتا ہے، اس کے متبادل روپیوں میں جو ہوتا ہے، وہ گیا تھا سپریم کورٹ رجسٹرار کے اکاؤنٹ میں. لہٰذا یہ یاد رہے کہ پہلے دن ہی ہمارے زر مبادلہ کے ذخائر میں 171 پاؤنڈ کا اضافہ ہو گیا تھا. اس کے متبادل 34 ارب روپے پڑے رہے سپریم کورٹ کے پاس، سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں. ایک پیسہ وہاں سے باہر نہیں نکلا. اس کے بعد ڈیویلیویشن ہوئی، مارک اپ آپ جانتے ہیں 18-20% بھی رہا، وہ رقم بڑھتی رہی وہاں پڑی نہیں. کچھ رقم اس 34 ارب سے پہلے بھی بحریہ ٹاؤن نے جمع کرائی تھی. لہٰذا 23 نومبر 2023 کو سپریم کورٹ کے پاس 94 ارب روپے موجود تھے. یہ 34 ارب روپے کچھ 20-30 ارب روپے بڑھ چکے تھے ڈیویلیویشن اور مارک اپ کی وجہ سے. 94 ارب روپے 9 جنوری 2024 کو 23 نومبر 2023 کے فیصلے کے مطابق وفاقی حکومت اور سندھ حکومت کو منتقل کر دیے گئے. ایک پیسہ بھی کہیں اور نہیں گیا. لہٰذا کون یہ کہتا ہے کہ ریاست پاکستان کو نقصان ہوا یا عمران خان یا کابینہ نے نقصان پہنچایا؟ یہ معاہدہ برطانیہ میں بھی یہی تھا کہ یہ پیسہ سپریم کورٹ کو دیا جائے گا. سپریم کورٹ کے پاس جب آ گیا، سپریم کورٹ کی ثوابدید تھی کہ یہ پیسہ وہ آگے ملیر ڈیولپمنٹ اتھارٹی کو دیتے یا وہ وفاقی حکومت یا صوبائی حکومت کو دے دیتے. سپریم کورٹ نے مناسب سمجھا کہ اس پیسے کو وفاقی حکومت اور صوبائی حکومت میں بانٹ دیا جائے، اور ایسا ہی ہوا. تقریباً 50 ارب روپیہ وفاقی حکومت کو دیا گیا اور تقریباً 44 ارب روپے سندھ حکومت کو دے دیے گئے. تو اب کون یہ کہتا ہے کہ ریاست پاکستان کو یا ریاست پاکستان کی کسی اکائی کو یا کسی ایجنسی کو ایک پیسے کا بھی نقصان ہوا ہے، یا یہ کہ اس پیسے کو عمران خان نے یا بشرا بی بی نے کسی طریقے سے موڑ دیا، اس نے یہاں جانا تھا، اس خزانے میں جانا تھا، اس کو کسی اور اکاؤنٹ میں موڑ دیا؟ بالکل یہ ایک لغو داستان ہے جو جتنے دن آگے بڑھیں گے آپ اس ججمنٹ کو ضرور پڑھیے. دونوں جو ہماری پاکستانی ججمنٹس ہیں، سپریم کورٹ کی 23 نومبر 2023 کی اور یہ رانا ناصر جاوید کی ججمنٹ، ان کو غور سے پڑھیے. اور آج جو میں نے یو کے انگلینڈ اینڈ ویلز ہائی کورٹ کی ججمنٹ اپنے ایکس اکاؤنٹ پہ لگائی ہے، اس کو بھی ڈاؤن لوڈ کر کے آپ پڑھیے، پیرا 45 اور 84، اور آپ دیکھیں گے کہ حقیقت کیا ہے. حقیقت کھل کر سامنے آ چکی ہے. تمام جھوٹ جو تھا وہ اب چھٹتا چلا جائے گا، روز چھٹے گا. اس کے ساتھ ہی رانا ناصر جاوید صاحب نے یہ لکھ دیا اس کے اندر کہ جو ٹرسٹ بنا تھا، لیکن ٹرسٹ کی زمین مئی 2019 میں خریدی جاتی ہے، اس وقت ٹرسٹ چونکہ ابھی قائم نہیں ہوا. یہ تو ناظرین آپ نے سلمان اکرم راجہ صاحب کی بات چیت سنی. تو عمران خان کو 14 سال کی سزا جو ہے وہ القادر ٹرسٹ کیس کے حوالے سے 190 ملین پاؤنڈ کیس پر سزا جو ہے وہ سنائی گئی ہے. تو سلمان اکرم راجہ صاحب کا یہ کہنا ہے کہ یہ بالکل بے بنیاد سزا سنائی گئی ہے، کیونکہ اس سے ملکی خزانے کو بالکل بھی کوئی نقصان نہیں ہوا، اور ان کو سزا دی گئی ہے کہ غریب بچوں کے لیے انہوں نے یونیورسٹی بنائی ہے تو کیوں بنائی ہے. تو اس حوالے سے برطانیہ کی طرف سے بھی بیان جاری کیا گیا ہے اور شواہد پیش کیے گئے ہیں کہ اس میں خان صاحب کی کوئی غلطی نہیں ہے اور نہ ہی یہ ملکی خزانے کو نقصان پہنچانے والی کوئی اس میں بات تھی. تو یہ تھا جناب سلمان اکرم راجہ صاحب. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.